यूनिकैडमी में आज की हमारी दवा है दारचीनी। दारचीनी वही दारचीनी जो आमतौर से हमारे किचन में इस्तेमाल होती है। आप जो तस्वीर देख रहे हैं ये है असल दारचीनी, और जो तज कलमी होती है इसी के जैसी हूबहू रहती है, और आजकल मार्केट में वही दारचीनी के तौर पर बिकती है। तो पहचान जरूरी है दारचीनी की और तज कलमी की। दारचीनी ज्यादा महफूज दवा है। आइए इसकी बुनियादी बातें जानते हैं। अंग्रेजी में इसे सिनामोन कहते हैं, लातिनी सिनामोमम वेरम है। इसे पहले सिनामोमम ज़ाइलेनिकम कहते थे। इसका मिजाज गर्म दर्जे दुवम है और खुश्क दर्जे दुवम है। ये जो निशान लगाए जाते हैं इसके आगे, ये इसकी कुव्वत बताने के लिए है। अगर 4 निशान लगा जाए तो वो सबसे ज्यादा कुव्वत को बताता है। नफे खास जानते हैं पहले इसके। ये मुक़व्वी आज़ाए रईसा है, कल्ब, जिगर और दिमाग। इन 3 आज़ा को आज़ाए रईसा कहते हैं। हमारे जिस्म के सबसे अहम आज़ा यही है। इनको तक़वियत देने की चीज दारचीनी में है। इसका मशहूर अफ़ाल जानते हैं। ये मुक़व्वी कल्ब है, दिल को मजबूत करता है। आप इसके आगे भी देख रहे हैं कि 4 निशान हैं जो इसकी कुव्वत को बताते हैं। ये सबसे ज्यादा मुक़व्वी कल्ब असर रखता है। मुश्किल अल्फाज आपके सामने है। मुहर्रिके कल्ब है, यानी सिर्फ कल्ब को कवी ही नहीं करता, मजबूत ही नहीं करता, बल्कि तहरीक भी देता है, उसको स्टिमुलेट करता है, और ये अमल भी सबसे ज्यादा है इसके अंदर। ये मुक़व्वी आज़ाए रईसा है, ये भी सबसे मजबूत असर है। कासिर रियाह है, रियाह को तहलील करता है, गैस को खत्म करता है। हाजिम है, खाने को हजम करता है। मुदिर बौलो हैज है, हैज और पेशाब का इदरार करता है, उन्हें खारिज करता है। ये दाफे ताफुन है, एंटीसेप्टिक असर है इसका, ताफुन को दूर करता है। ये मुनफ़िस बलगम है, मुनफ़िस बलगम को निकालता है। मुहम्मिर है, जहां पर भी मला जाए या लगाया जाए ये वहां पर जिल्द को लाल कर देता है। मुहर्रिक आसाब है, नर्व्स को और आसाब को तक़वियत देता है, तहरीक देता है। ये मुसक्किन अलम है, दर्द को भी दूर करता है। और जाली असर है, निखार लाता है। ये कुछ किताबें हैं जो मेरे मुताले में रहती है। अब हर अफ़ाल ख़वास की मुनासबत से उसके मवाक़े और तरकीब इस्तेमाल जानते हैं। ये मुक़व्वी व मुहर्रिके कल्ब होने की हैसियत से, यानी हार्ट टॉनिक की हैसियत से दारचीनी का सुफूफ अमराज कल्ब, खिफकान, घबराहट, ज़ोफ़े कल्ब, कल्ब की कमजोरी, या खिफकान के साथ साथ वहशत और विश्वास, एक किस्म की बेचैनी सी और अंदेशे से लगे रहते हैं, जुनूनी कैफियत रहती है, इनमें दारचीनी इस्तेमाल की जाती है। ये खुशबूदार होने की वजह से दारचीनी कल्ब और दिमाग के लिए मुफरद दवा है। इब्ने बैतार कहते हैं कि दारचीनी के फ़वाइद बहुत ज़्यादा हैं। ये मुक़व्वी व मुहर्रिके कल्ब असर जिस चीज़ की वजह से, जो फाइटोकेमिकल्स इसमें है, वो पॉलीफेनॉल्स हैं, सिनामिक एसिड है। मुक़व्वी आज़ाए रईसा है। बकौल बुकरात दारचीनी इंसानी क़ुव्वत को महफूज और कायम रखती है, जिस्मानी क़ुव्वत को बनाए रखती है, बल्कि दारचीनी हर खिल्त को मुतदिलुल क़िवाम बना देती है। गाढ़ी खिल्त को पतला कर देती है, पतली खिल्त को गाढ़ा कर देती है। दारचीनी नहायत मुलत्तिफ है। अपनी गर्मी और तहलील करने की खासियत की वजह से अज्जा को नहायत बारीक करके सुद्दों को खोलती है, फाजिल रुतूबात को जज्ब करती है और खुश्क कर देती है। और मुक़व्वी आज़ाए रईसा की हैसियत से दारचीनी ज़ोफ़े दिमाग में मुफीद है, जहन को तेज करती है, खुसूसन खलीला काबली के साथ ज्यादा असर रखती है। दारचीनी राशा के मर्ज में भी बहुत मुफीद जड़ी बूटी मानी जाती है। निस्यान को, भूलने की बीमारी को मिटाती है। लकवा और सरा को, एपिलेप्सी को ज़ायल करती है। ये दौरान सर चकराने को भी दूर करती है, प्रेशर को कंट्रोल करती है। दारचीनी हशा के सुद्दों को खोलती है। हमारे शिकम में जो हसा है, मुख्तलिफ किस्म के ऑर्गन्स हैं, उन सब में मौजूद सुद्दों को खोलती है। फेल जिगर की इस्लाह करती है, वर्म जिगर में खास मुफीद है, जबकि तज जिगर के लिए ही सबसे ज्यादा नुकसानदेह पाई जाती है। अपने मुदिर फेल की वजह से इस्तिस्काए लहमी और जिक्की यानी असाइटिस के लिए खलीला काबली के साथ दारचीनी का इस्तेमाल किया जाता है। फाइटोकेमिकल सिनामिक एसिड, यूजिनॉल, फेनोलिक एसिड और फ्लेवोनॉइड्स। हाजिम कासिर रिया है। दारचीनी सुए हजम की खराबी, तुखमा उस हालत को कहते हैं जब खाना मैदे में पड़ा रहता है, ऐसा महसूस होता है खाने के बाद खाना जो है मैदे में रुका हुआ है। कसरत रिया, बहुत ज्यादा गैस होना, इसहाल, बार बार दस्त की शिकायत, जू संतारिया यानी खूनी दस्त और इसहाल आने की शिकायत, इनमें दारचीनी मुफीद है। मैदे व जिगर की सर्दी को खत्म करती है। ज़ोफ़े मैदा, इसहाल और पेचिश के लिए दीगर मुनासिब अदविया के साथ दारचीनी का सुफूफ खिलाया जाता है। दारचीनी चूँकि गर्म है और इसी तासीर की वजह से वो सकील और देर हजम ग़िज़ाओं में तसर्रुफ़ करती है, उनके अंदर अपना असर डालती है, और जिसकी वजह से वो लतीफ़ हो जाते हैं, बारीक बारीक अज्जा में मुनक़सिम हो जाते हैं, तक़सीम हो जाते हैं, और हाजमा आसान हो जाता है। बढ़ी हुई सर्दी और तुखमा की वजह से होने वाले दर्द मैदा को दारचीनी खत्म करती है। अतिब्बा कहते हैं कि सर्द मैदा के लिए, यानी ऐसा मैदा जिसके अंदर बहुत कुव्वत की कमी महसूस होती है, खाना भी हजम नहीं होता, पेट में रखा हुआ महसूस होता है, भूख नहीं लगती, ऐसे सर्द मैदे के लिए इससे बेहतर कोई दवा नहीं है। दारचीनी कासिर रिया है, रिया को खारिज करती है, तोड़ती है, गैस को निकालती है, लेकिन फिलफिल सिया जिसे काली मिर्च कहा जाता है और सुरंजान से कम कासिर रिया है। इसके लिए हाजिम और कासिर रिया के तौर पर सिनामिल
एसीटेट, टर्पेंस और यूजिनॉल, ये फाइटोकेमिकल्स काम करते हैं। एक नुस्खा माजून दालचीनी का आपके सामने है। दालचीनी, जावित्री, इलायची खुर्द, सूंठ, पिपली जिसे पीपलामोल कहा जाता है, असारून, तगर भी कहते हैं इसे, ये हर एक 6 ग्राम, लौंग 9 ग्राम, मिर्च सिया 12 ग्राम, इलायची बड़ी 25 ग्राम, चीनी सफेद 125 ग्राम और शहद खालिस 125 ग्राम, ये सब दवाएं ले लें। चीनी और शहद के कवाम में सब दवाओं को कूट छान कर शामिल कर दें। तरीका इस्तेमाल: 5 ग्राम खाना खाने के बाद दोनों वक्त लें, सुबह शाम। फायदा: हाजिम है, पेट बढ़ने नहीं देता और बादी बवासीर में भी नाफे है। ये मुदर्रे बौल हैज है। दालचीनी बौल, पेशाब और माहवारी को जारी करने में बहुत मुफीद है। दालचीनी चूसते रहने से हस्बे मर्जी खून हैज निकलता रहता है। इसको तन्हा खाने से या फिर मुरमक्की के साथ मिलाकर दालचीनी का हुमूल करने से, यानी अंदाम नहाने या प्राइवेट पार्ट में इसको कपड़े में लुथेड़ कर रखने से इसकात हो सकता है। अमराज रहम के लिए इसका हुमूल बहुत नाफे होता है। चर्बी, रोगन जैतून, मोम और अंडे की जर्दी मिलाकर हुमूल किया जाता है। मुसक्किन अलम होने की वजह से रहम के ओजलाती दर्द को भी दालचीनी दूर करती है। दालचीनी का रहम पर भी खास असर पड़ता है। रहम के ढीलेपन को दूर करती है। बच्चा पैदा हो जाने के बाद जच्चा को देने से तमाम निफास आसानी से खारिज हो जाता है और डिलीवरी के बाद की कमजोरी दूर होती है। इसके लिए जो फाइटोकेमिकल्स फायदेमंद साबित हुआ है वो है सिनामल्डिहाइड। दालचीनी से मैदे की रुतूबत खुश्क हो जाती है, इसीलिए हमारे ग़िज़ाओं के मसाले जात में दालचीनी सबसे ज्यादा रुतूबात फुजलिया, हमारे ग़िज़ाओं में भी शामिल रुतूबात फुजलिया, बेकार रुतूबात को सुखा देने वाली बूटी है। दालचीनी का रोगन और तन्हा दालचीनी का सफूफ भी उफूनती जख्म के लिए दाफे ताफुन असर रखता है। दालचीनी का सफूफ शहद में मिलाकर, कलफ, नमक और सिरके में मिलाकर कोबा, रिंगवर्म जिसे कहा जाता है, दाद, बुसुर लबनी या मुहासों पर लगाते हैं। अबू अली सीना के मुताबिक ये अखलात फासिदा से होने वाले हर तरह के फसाद और ताफुन और पीप वगैरह को दूर करने में बहुत कामयाब दवा है। रुतूबात को तहलील और खुश्क कर देने की बहुत ही खास सलाहियत की वजह से ये उफूनत पैदा ही नहीं होने देती। इसके लिए जो फाइटोकेमिकल्स एक्टिव होता है वो सिनामल्डिहाइड है और यूजिनॉल है। मुनफ़िस बलगम होने की हैसियत से बलगमी खांसी, खुश्क खांसी और दमा के लिए दालचीनी को शहद में मिलाकर चटाते हैं। इसका जोशांदा बनाकर भी पिलाते हैं। दालचीनी की वजह से तनफ्फुसी आज़ा यानी सांस की नालियों में तहरीक पैदा होती है और ये बलगम को मुतहरिक करके अखराज बलगम का सबब बनती है। दालचीनी मुंजिज होने की वजह से नज़ला मुज़मिना, ज़ातुल जन्ब, प्लूरेसी जिसे कहा जाता है, उसमें भी इस्तेमाल करते हैं। दालचीनी हलक में रुतूबात और बलगम के गिरने की वजह से होने वाले खुशूनत हलक की खराश, इरिटेशन को भी दूर करती है। यह हलक, तालु और कस्बतुर रिया यानी ट्रैकिया की जानिब और सीने व फेफड़े की तरफ गिरने वाले बलगम को न सिर्फ खुश्क कर देती है बल्कि उन्हें तहलील करके खत्म भी कर देती है। दालचीनी मुहम्मिर है, खास तौर से इसका रोगन, इसका जो तेल निकाला जाता है वो मुहम्मिर है, रूबिफिशिएंट है। जहां पर भी लगाया जाएगा उसको लाल कर देगा, इसीलिए इसको मुहम्मिर कहते हैं। दालचीनी ज़ोफ़े बाग को दूर करती है। इसके तिला या दीगर अदिया के साथ तैयार किए गए ज़िमात का उज़्व तनासुल पर इस्तेमाल बहुत मुहर्रिक साबित होता है। मुकामी दौरान खून बढ़ जाता है, सुर्खी आ जाती है, साथ ही इसकी मुहर्रिक आसाब तासीर दोहरा फायदा देती है। ज़ोफ़े बाग में खास तौर से इस्तादगी के ज़ोफ़ में इसका रोगन मुहर्रिक आसाब है, मुक़व्वी आसाब है, आसाब को तहरीक भी देता है। इसीलिए ज़ोफ़ आसाब के अमराज, खास तौर से फालिजुल अक़वा, इस्तिरख़ा में इसका तिला बहुत एतमाद के साथ इस्तेमाल किया जाता है। दालचीनी का तेल पुट्ठों को मजबूत करता है। राशा को ख़त्म करने के लिए दालचीनी अक्सीर है, बहुत फ़ायदा करती है। साहिब ख़ज़ाइन ने इसके लिए बहुत नाफ़े बताया है। दालचीनी का अर्क दालचीनी के सुफूफ से ज्यादा तेज असर होता है। तेल की तरह अर्क़ दालचीनी भी सिकल समात दूर। हब्बे रेग माही का नुस्खा सामने है। दालचीनी 10 ग्राम, रेग माही 10 ग्राम, साफ़रान 10 ग्राम, आखिर करहा, कबाब चीनी, पान की जड़, ये तमाम दवाएं 10-10 ग्राम लें। सबको पीस कर चने के बराबर यानी तकरीबन 500 मिलीग्राम की गोलियां बनाएं। तरीका इस्तेमाल: खाना खाने के 1.5 घंटे बाद सुबह शाम 1 गोली हमरा दूध नीम गर्म दें। फायदा: मर्दाना सेहत के लिए खास गोली है। रोगन मुसक्किन अलम भी है। दर्दों को तस्कीन देने के लिए रोगन दालचीनी इस्तेमाल किया जाता है, खास तौर से आसाबी दर्दों को दूर करता है। सर्दी की वजह से होने वाले सर दर्द के लिए भी दालचीनी को पानी में पीस कर या इसका तेल दर्द के मुकाम पर और पेशानी पर लगाते हैं। इसका तेल या लेप बवासीरी दर्द को भी खत्म करता है, बवासीर मस्सों पर लगाया जाता है। मुसक्किन अलम होने ही की हैसियत से जंबूर यानी भड़ या शहद की मक्खी या किसी किस्म के भी हशरातुल अर्ज़ के काटने से और बिच्छू यानी अकरब के काटने की जगह पर अंजीर के साथ रोगन लगाने से दर्द और जलन में आराम हो जाता है और इसके खाने से भी समियत दूर होती है। दालचीनी के खाने से मुदर्रे बौल असर भी होता है और दर्द गुर्दा दूर होता है, इसीलिए गुर्दे की पथरी में दालचीनी का इस्तेमाल किया जाता है। इसके फाइटोकेमिकल्स यूजेनॉल, बीटा कैरियोफाइलिन। इसका रोगन जाली असर है। जिल्दी अमराज जैसे कल्फ व नमश, बरस बहक में कलान मुस्तमल है, खुसूसन बहक और कलफ
تلف کو دور کرنے کے لیے اس کا تلا کیا جاتا ہے۔ ظاہری جلد پر اس کا تلا جاذب اور محرک اثر رکھتا ہے۔ چہرے کے داغ دھبوں کو صاف کرنے کے لیے شہد کے ساتھ اس کا روغن ملا کر استعمال کیا جاتا ہے۔ اب اس کے دیگر مواقع اور ترکیب استعمال جانتے ہیں۔ تپ اور لرزہ یعنی بخار اور کپکپاہٹ کے لیے دارچینی ہر قسم کے بخار اور لرزہ والے بخار میں استعمال کرتے ہیں۔ اس کو ملنے سے کپکپاہٹ بھی ختم ہوتی ہے۔ مطیب دہن، دارچینی محض منہ میں رکھنے اور چبانے سے ہی منہ کو خوشبودار بنا دیتی ہے۔ اس کے رس سے دانتوں میں مضبوطی آتی ہے، اسی لیے اس کو سنونات میں بھی استعمال کرتے ہیں، منجنوں میں استعمال کرتے ہیں۔ ہچکی کے لیے بھی دارچینی استعمال کی جاتی ہے۔ مستگی کے ساتھ اس کا جوشاندہ پلانے سے ہچکی رک جاتی ہے۔ قیلا ماہیا، ہائیڈروسیل جسے کہا جاتا ہے، پوتے میں پانی بھر جاتا ہے۔ خصیوں میں پانی اتار آنے کی تکلیف یعنی سادہ قیلا ماہیا میں دارچینی کا لیپ بہت مفید ہے۔ اپنی تحلیل یعنی محلل اثر کی وجہ سے تجفیف یعنی خشکی پیدا کرنے اور جاذب یعنی رطوبات کو جذب کرنے کی خاصیت کی وجہ سے یہ بہت فائدہ کرتی ہے۔ یہ ایک ہی سلائڈ میں تمام قسم کے افعال آپ کے لیے جمع کر دیے گئے ہیں، مشہور افعال بھی اور دیگر افعال بھی۔ یہ کچھ مختصر نسخے ہیں جو بڑی آسانی سے بنائے جا سکتے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں، اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں۔ سچ بات تو یہی ہے کہ آسانی سے بنائے جانے والے مفرد نسخے جس میں اجزاء کم ہو وہ حکمہ کی پسند ہے۔ یہ ریاح و ضعف معدہ کے لیے نسخہ آپ کے سامنے ہے، سیلان الرحم کے لیے ہے، اسہال کے لیے ہے دارچینی کا۔ یہ سردی زکام اور فلو کے لیے، کھانسی کے لیے اور سگریٹ نوشوں کی لت کو ختم کرنے کے لیے نسخہ آپ کے پاس ہے۔ دست و اسہال کے لیے آپ یہ استعمال کر سکتے ہیں۔ لکنت کی کیفیت ہو اگر تو اس میں کیسے نسخہ بنایا جا سکتا ہے اور آسانی سے استعمال کرتے ہیں۔ کثرت پیشاب میں بھی یہ کام آتا ہے۔ جدید دریافت اس کی جو کی گئی ہے وہ یہ سارے فائٹو کیمیکلز ہیں جو دارچینی میں پائے گئے ہیں، سینامالڈیہائڈ، یوجینول، سینامک ایسڈ۔ اس کے فارماکولوجیکل ایفیکٹ آپ کے سامنے ہیں اور ان فارماکولوجیکل ایفیکٹ کی وجہ سے آپ انہیں کہاں کہاں استعمال کر سکتے ہیں۔ حکمہ کو چاہیے کہ ان کا خیال کرتے ہوئے، ان کا لحاظ کرتے ہوئے اسے استعمال کریں۔ دارچینی اور تج قلمی کے بارے میں ایک چھوٹا سا خاکہ آپ کے سامنے ہے۔ کب کیا چیز استعمال کی جاتی ہے؟ ذیابیطس ایک ایسا مرض ہے جس کے اندر تج قلمی زیادہ مؤثر اور تیز اثر رکھتی ہے، لیکن باقی چیزوں میں دارچینی ہی کام دیتی ہے۔ تج قلمی اس میں مضبوط جراثیم کش اثر پایا جاتا ہے۔ جراثیم کش اثر کے لیے، ذیابیطس کے لیے اسے کچھ دنوں کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، لیکن طویل مدت تک اس کا استعمال جگر کو تکلیف دیتا ہے، اس لیے دارچینی ہی ہمارا پہلا انتخاب ہونا چاہیے۔ یہ ماڈرن ریسرچز کے ذریعے جو فارماکولوجیکل ایفیکٹ اس کے اندر ایڈیشنل ہماری کتابوں میں ذکر جو افعال و خواص بتائے ہیں، اس کے علاوہ ماڈرن ریسرچرز نے جن افعال و خواص کو ڈھونڈ نکالا ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ ان فائٹو کیمیکلز کی وجہ سے کیسے کام کرتے ہیں مختصر سا آپ کے سامنے ہے۔ فینولک کمپاؤنڈز، فلیونائڈز اینڈ پرو اینتھوسائنیڈینز یہ کس طرح سے کام کرتے ہیں وہ آپ کے پاس ہے۔ یہ ہمیشہ کی طرح 10 پیئر ریویوڈ آرٹیکلز آپ کے سامنے ہے۔ یہ آپ کے سامنے خاکہ دیا گیا ہے۔ یہ جن افعال کو بتایا گیا ہے، مقوی قلب، محرک قلب، مقوی اعضاء رئیسہ، قاصر ریاء اعظم، یہ افعال و خواص ہماری کتابوں میں تذکرہ ہو چکا ہے اس کا۔ ہزاروں سال سے دارچینی میں یہ اثرات کے بارے میں حکمہ نے نشاندہی کی ہے۔ اب ماڈرن ریسرچ نے اس کی تصدیق کر دی ہے۔ جو نئے افعال و خواص ماڈرن ریسرچ کے ذریعے سامنے آئے ہیں وہ مانع اجسام مرضیہ ہے، اینٹی پیتھوجن، اینٹی انفلیمیٹری، اینٹی آکسیڈنٹ، اینٹی ڈائبیٹک اور ہیپیٹو پروٹیکٹیو، جن کی ریسرچز ابھی بھی باقی ہے۔ مدر بول حیض یعنی ڈائیورٹک کس طرح سے کام کرتا ہے، محمر جلد کس طرح سے یہ لالی پیدا کرتا ہے، اس کی تحقیق اور اس کی تصدیق باقی ہے۔ دارچینی کے مرکبات جو پائے جاتے ہیں مارکیٹ میں، جوارش جالینوس، جوارش کمونی کبیر، معجون چوب چینی بنسخہ کلاں، جوارش بسباسا۔ اس کا مزاج گرم درجہ دوم اور خشک درجہ دوم ہے۔ اس کی مقدار خوراک صفوف 1 سے 3 گرام اور دارچینی کا عرق جو ہے 5 سے 15 قطرہ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس کی مضرت، اس کا نقصان دہ اثر گم مزاج والوں کے لیے نقصان دہ ہے، سر درد پیدا کرتی ہے۔ مسانے کے لیے بھی مضر بتائی گئی ہے۔ نقصان دہ اثر کو ختم کرنے کے لیے، ٹھیک کرنے کے لیے اسارون یا قطرہ استعمال کریں اور اس کے بدل کے طور پر تج قلمی استعمال کی جا سکتی ہے۔ بعض نے ابہل بھی بتایا ہے، لیکن ابہل سے اسقاط کا خطرہ ہے، اسی لیے وقتی طور سے تج قلمی کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یہ تھی دارچینی کے بارے میں افعال و استعمال کی معلومات۔ آگے مختلف زبانوں میں اس کے نام، ماہیت، پہچان اور دیگر تفصیلات۔ سب سے پہلے مختلف زبانوں میں دارچینی کو کیا کہتے ہیں۔ انگریزی میں سے سینامون، لاطینی میں سینامومم ویرم، پہلے اس کا نام سینامومم زائلینیکم تھا۔ اردو، فارسی، سندھی، پشتو ان سب زبانوں میں دارچینی کو دارچینی ہی کہتے ہیں یا دال چینی کہا جاتا ہے۔ عربی میں دارسینی کہتے ہیں، سین چین کو کہتے ہیں، قرفہ بھی کہا جاتا ہے۔ مراٹھی میں دال چینی، بنگالی میں دارو چینی، سنسکرت میں تواک، ہندی، گجراتی، پنجابی، کشمیری ان سب زبانوں میں بھی دال چینی کہتے ہیں۔ آپ کے علاقے میں دال چینی کو کیا کہا جاتا ہے اب ضرور بتائیے گا۔ آئیے اس کی مختصر ماہیت جانتے ہیں۔ سامنے جو آپ کو نظر آ رہا ہے اوپر سیلون لکھا ہوا ہے اور نیچے کاشیا۔ اوپر والی جو سیلون کی دارچینی ہے وہی اصل دارچینی ہے
آپ اس کی پرتیں دیکھ رہے باریک باریک ایک دوسرے میں گھسی ہوئی، لیکن کیشیا جو ہوتی ہے، سینامومم کیشیا، یہ بہت سخت ہوتی ہے اور بڑی بڑی اس کی پرتیں ہوتی ہیں جو آپ کو نظر آ رہی ہیں۔ دارچینی نسل کے درخت سری لنکا، جنوبی بھارت اور چین، جاوا، سماترا میں پائے جاتے ہیں، لیکن اصل دارچینی وہی ہے جو سری لنکا یا سیلون میں پائی جاتی ہے۔ یونانی کتابوں میں بھی کئی قسم کی دارچینی کا ذکر ہے۔ ایک دارچینی کہلاتی ہے، ایک قرفہ سینیا یا سلیقہ کہتے ہیں، اور تیسری ہے تیز پتہ، یہ عام طور سے جو استعمال ہوتا ہے تیز پتہ۔ دارچینی ایک درخت کی خوشبودار چھال ہے جو رنگت میں سرخی مائل بھوری ہوتی ہے۔ اس کے درخت چھوٹے قد کے 10 سے 15 میٹر تک اونچے، سدا بہار، ہمیشہ اس میں پتیاں ہوتی ہیں اور شاخدار ہوتا ہے، گھنا ہوتا ہے، جبکہ تج قلمی یعنی نقلی دارچینی کا پودا سیدھا، لمبا، بنا شاخ کا اونچا اگتا جاتا ہے، جیسے نیلگری کا پودا ہوتا ہے۔ یہاں آپ دیکھ رہے ہیں، یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ دارچینی، اصلی دارچینی کا پودا ہے، یہ بھی اصلی دارچینی ہے، لیکن آپ یہ دیکھ رہے ہیں اونچے اونچے درخت ہیں، لمبے لمبے سے چلے جا رہے ہیں، لیکن اس کی یہاں چھال نکالی جا رہی ہے۔ آپ ایک شخص جو ہے چھال نکال رہا ہے، یہ تج ہے، تج قلمی، یہ نقلی دارچینی ہوتی ہے۔ اصلی دارچینی کا پودا کئی شاخوں والا 10 سے 15 میٹر تک اونچا ہی ہوتا ہے۔ دارچینی کے پودے میں شاخیں 1 سے 2 میٹر کے بعد نکل جاتی ہیں، جبکہ تج قلمی میں 4 سے 6 میٹر کے بعد یہ شاخیں نکلتی ہیں۔ شاخیں باریک، ہموار، پہلے سبز بعد میں بھوری، چھال اتارنے کے لیے یہی باریک شاخیں ہی ہوتی ہیں۔ اصل تنا بھی شروع میں سبز ہوتا ہے، چھال بالکل باریک کاغذی تہدار ہوتی ہے، رنگت ہلکی بھوری، زردی مائل، موٹائی مشکل سے 1 سینٹی میٹر، تہیں ایک دوسرے میں لپٹی ہوئی، خشک ہونے پر نلکی نما بن جاتی ہے۔ تنا بھی عام طور سے باہر سبز ہی رہتا ہے، موٹائی مشکل سے 1 سینٹی میٹر، تہیں ایک دوسرے میں لپٹی ہوئی، خشک ہونے پر نلکی نما ہو جاتی ہے، جو آپ یہاں دیکھ رہے ہیں، ایک دوسرے میں لپٹی ہوئی ہے پرتیں۔ چھال خوشبودار، میٹھی، خوشگوار، ذائقے دار، لیکن ہلکی تیزی لیے ہوئے ہوتی ہے۔ یہ آپ کو نقلی دارچینی نظر آ رہی ہے، اس کی شاخیں دیکھیے کس طرح سے ہے، جبکہ اس کے بنسبت آپ اگر اصلی دارچینی دیکھیں گے تو اس کی شاخیں اور پرتیں جو ہے بہت باریک ہوتی ہیں۔ چھال خوشبودار، میٹھی، خوشگوار، ذائقے دار، لیکن ہلکی تیزی پائی جاتی ہے۔ یہ چھال ہی دارچینی کے طور پر فروخت ہوتی ہے، تج کی بنسبت بہت آسانی سے ٹوٹ جاتی ہے، یہی خصوصیت اسے تج قلمی سے الگ کرتی ہے، ممتاز کرتی ہے۔ تج قلمی اور نقلی دارچینی یعنی اصلی دارچینی کے درمیان جو فرق ہے وہ یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کی بہت تفصیل سے میں بیان نہیں کروں گا، لیکن آپ یہ چارٹ محفوظ کر سکتے ہیں۔ اس کے پتے تیز پات کی طرح نوکدار، لمبوترے، بیضوی، ایک دوسرے کے سامنے تیز پتے کی ہی طرح بہت واضح رگیں ہوتی ہیں۔ یہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں کس طرح پتا ہے اور رگیں واضح ہیں، بیچ میں درمیانی رگیں جو ہے وہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں، دھاریاں، اور بالکل تیز پتا نظر آتا ہے اس کے پتے بھی۔ سطح چمکدار، بیرونی سطح گہری سبز اور نچلی سطح ہلکی سبز ہوتی ہے، کنارے بالکل ہموار ہوتے ہیں۔ پچھلی سطح آپ دیکھ رہے ہیں کم گہری ہے، جبکہ اوپری سطح رہتی ہے کافی گہری، مسلنے پر لونگ کی طرح خوشبو آتی ہے۔ تیز پات اور دارچینی کے پتوں میں فرق کرنا مشکل ہوتا ہے۔ اس کے پھول گچھوں میں چھوٹے چھوٹے زردی مائل سفید خوشبودار 6 پنکھڑیوں والے پھول لگتے ہیں۔ یہ آپ کے سامنے گچھوں میں اس دارچینی کے پھول لگے ہوئے ہیں، یہ آپ ذرا قریب سے دیکھ رہے ہیں، یہ آپ کو بالکل ہی قریب سے دارچینی کا پھول نظر آ رہا ہے، واضح طور سے 6 پنکھڑیاں۔ دارچینی کی کلیاں چھوٹی چھوٹی مخروطی سبزی مائل ہوتی ہیں، شاخوں کے سروں پر کلیاں بھی خوشبودار ہی ہوتی ہیں۔ نر اور مادہ حصے ایک ہی پھول میں پائے جاتے ہیں۔ بار آوری کے بعد 1 سے 2 سینٹی میٹر کے بیر نما جامن کی طرح پھل لگتے ہیں، پہلے سبز اور پک جانے پر جامنی سیاہ ہوتے ہیں۔ یہ تنہا پھل ہے، یہ پھلوں کا خوشہ ہے، گچھا ہے، کئی پھل لگے ہوئے ہیں، اب یہ سیاہ ہونا شروع ہو گئے ہیں پھل، اور یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کئی چمکدار پھل بالکل جامن کی طرح، اور ہر پھل میں ایک ہی گول بیضوی بیر کی طرح سخت بیج ہوتا ہے جو آپ یہاں پر دیکھ رہے ہیں۔ یہ نباتاتی خاکہ آپ کے سامنے ہے، لونگ کی تیز پتے کی طرح پتیاں، پھول اور اس کا پھل، خوشوں میں پھول لگتے ہیں۔ استعمال ہونے والے اجزاء چھال ہی دارچینی کی استعمال ہوتی ہے اور بازار میں اسی شکل میں دستیاب ہے۔ اصلی دارچینی اور نقلی دارچینی کو پہچاننے کی کوشش کیجیے، کیونکہ نقلی دارچینی جو ہے وہ جگر کے لیے تھوڑا نقصان دہ ہے۔ پیداواری علاقے اور کاشت، انڈو پاک میں انڈیا میں صرف جنوبی بھارت میں سری لنکا کے قریبی علاقوں میں اس کی کاشت کی کوشش کی جا رہی ہے، ورنہ قدرتی طور سے یہ سری لنکا میں ہی اگتی ہے، اور اب دنیا کے کئی علاقوں میں اصل دارچینی کو اگانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ تھی دارچینی کے تعلق سے معلومات۔